قال إمام صادق عليه السلام: من جالس لنا عائبها أو مدح لنا واليا أو واصل لنا قاطعا أو قطع لنا واصلا أو والي لتعدو أو عادي لنا أولياءه فقد كفر بالذي أنزل السبع المثاني والقرآن العظيم। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो कोई भी ऐसे शख्स के साथ बैठे जो हमारे ऐब बयान करे, या ऐसे शख्स की तारीफ करे जो हमें पुष्ट कर गया हो, या ऐसे शख्स के साथ राब्ता करे जो हमसे राब्ता मुनक़ता कर चुका हो, या ऐसे शख्स से राब्ता और ताल्लुक़ ख़त्म करे जिसका हमारे साथ ताल्लुक़ हो, या हमारे दुश्मन के साथ दोस्ती करे या हमारे दोस्त के साथ दुश्मनी करे, यकीनी तौर पर इसने सूरह हम्द और कुरान अजीम को नाजिल करने वाले खुदा के साथ कुफर किया। امام صادق علیه السلام فرمود هر کسی که با کسی نشسته است که نقص ما را توصیف می کند یا کسی را ستایش می کند که کسی را ستایش می کند، ما حمایت شده ایم، یا با کسی تماس گرفته ایم که با ما تماس گرفته است، یا از فردی به فرد دیگر از بین بردن تماس و روابطی که متعلق به ما است، یا دوستی با دشمن ما، یا ما دشمنی با دوست کسی است که سوره المؤمن و قرآن را نازل کرد، کافر است. अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए कलाम हक़ को सब्सक्राइब करें और इंस्टाग्राम पर फॉलो करें।